सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं मोहम्मद मूसा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। YouTube पर बराह रास्त नशरियात देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर लेते हैं इस खबर के साथ कि ज़ायरीन ने कोरोना वायरस SOPs की धज्जियां उड़ा दी। सेवन शरीफ में दरगाह लाल शहबाज कलंदर का मेन गेट मुश्तइल ज़ायरीन ने तोड़ दिया और दरगाह में दाखिल हो गए। ज़ायरीन ने सिक्योरिटी पर तैनात एहलकारों पर पत्थर भी बरसाए। ज़ायरीन ने कोरोना SOPs की धज्जियां उड़ा दी। सेवन शरीफ में दरगाह लाल शहबाज कलंदर का मेन गेट मुश्तइल ज़ायरीन ने तोड़ दिया और दरगाह में दाखिल हो गए। ज़ायरीन ने सिक्योरिटी पर तैनात एहलकारों पर पत्थर भी बरसाए। जी बिल्कुल, आपको बताते चलें कि 6 अप्रैल तक जो है मज़ारात को बंद रखा गया है सिंध भर में, लेकिन ज़ायरीन ने इस SOP की परवाह नहीं की है और अब जो है उन्होंने सेवन शरीफ में हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के उर्स के मौका पर दूर दराज से आए अकीदतमंदों ने दरवाज़ा तोड़ दिया तो पुलिस से तसादुम में मुतादिद अफराद जख्मी हो गए। इसी हवाले से बात करेंगे हमारे नुमाइंदे यासिर से। यासिर, बताइएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त वहाँ पे? बिल्कुल, इस वक्त मैं सेवन शरीफ में मौजूद हूँ। यहाँ पर जो है सो आज ज़ायरीन के एक मुश्तइल गिरोह ने जो है दरगाह में अंदर दाखिल होने के लिए मरकज़ी एंट्रेंस का दरवाज़ा तोड़ दिया। सिक्योरिटी पर मामूल एहलकारों और मुश्तइल गिरोह के जो ज़ायरीन थे उनके दरमियान जो है सो हाथापाई हुई, सख्त पथराव हुआ। उसके बाद जो है तो मुतअद्दिद एहलकार जो है ज़ख्मी हुए और ज़ायरीन जो हैं वो भी ज़ख्मी हुए। उनको जो है तो सेवन हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। अब ये सूरत हाल है कि सेवन शरीफ के मरकज़ी दाखिले जो रास्ते हैं वहाँ पर सिक्योरिटी के एहलकार तैनात किए गए हैं। यहाँ पर गैर मामूली नकल व हरकत पर सख्त पाबंदी आयद कर दी गई है। इस हवाले से यहाँ पर मौजूद ज़ायरीन, शहरियों और जो है सो इंतजामिया से जब हमारी बात हुई तो उनका ये कहना है कि सिक्योरिटी के इंतजाम बेहतर थे, लेकिन कुछ मुश्तइल गिरोह ने यहाँ पर जो है सो आकर दाखिले की कोशिश की, जबकि जो है सो ज़ायरीन हैं उनका ये कहना है कि वो दूर दराज से यहाँ से अकीदत के हवाले से यहाँ पर पहुँचे थे, लेकिन उनके लिए दरवाजे बंद कर दिए गए, जिसकी वजह से यहाँ पर वो दाखिल हुए। मुतअद्दिद जो है सो ज़ायरीन वो अभी भी सेवन हस्पताल में ज़ेर इलाज है। मुतअद्दिद एहलकार जो थे यहाँ पर ड्यूटी पे तैनात वो भी जो है सो सेवन हस्पताल में ज़ेर इलाज है। धमाल चल रही थी, हम लोग धमाल लगा रहे थे सरकार की। जैसे हमें किसी दोस्त ने बताया कि भाई वहाँ पर बड़ा शोर हो गया है और ज़ायरीन जो है मुंतशर हो गए हैं और गेट तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोग भागे। यहाँ पर हमारी यहाँ जितनी भी पुलिस थी उन्होंने बड़ी दिलेरी के साथ भागे नहीं, डट के मुकाबला किया। मैं दोनों हाथों से सलाम करता हूँ उस पुलिस को जो हमारी यहाँ तैनात है। नौजवान थे, काफ़ी ज़ख्मी हुए, शदीद ज़ख्मी हुए, छोड़कर नहीं भागे। ये गेट तोड़ के जब वहाँ पहुँचे तो सारे पुलिस वाले सारे हमारे वहाँ पर थे। यहाँ पर ईंटें पड़ी हुई थी, पत्थर पड़े हुए थे, वो मारने लगे उन लोग को। उनके पास कोई चीज़ नहीं थी, जो ये फेंक रहे थे पत्थर वही वापस पत्थर उनको लगा के भगा रहे थे। पूरे ज़िले भर की पुलिस यहाँ पर मौजूद आ चुकी है और इंतजामिया की जानिब से ये मौक़िफ़ नज़र आ रहा है कि हमने अब पूरे सूरत हाल पर कंट्रोल किया गया है, लेकिन अब भी बड़ी तादाद में ज़ायरीन जो है सो सेवन शरीफ में मौजूद हैं और उनका यही जो है सो कहना है कि वो दरगाह कलंदर लाल शहबाज के लिए आए हैं, वो अपनी ज़ियारत। बहुत शुक्रिया आपका। इसी मामले पर बात करते हैं सिंध के सूबाई वज़ीर सुहेल अनवर सियाल साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सुहेल साहब, हजरत लाल शहबाज कलंदर के मज़ार पर जो सूरत हाल पैदा हुई है, इससे निमटने के लिए इंतजामिया की जानिब से क्या कार्रवाई की जा रही है? देखें जी, न सिर्फ सिंध हुकूमत ने SOP इशू की थी बल्कि सारे सिंध भर की मज़ारात पे जो है पाबंदी आयद कर दी गई थी। दरगाह बंद थी, उसके बावजूद ज़ायरीन ने जो है आज मेन गेट तोड़ के कलंदर शहबाज की दरगाह अंदर गए थे और वहाँ पे ड्यूटी पे मौजूद पुलिस एहलकारों के साथ उनकी मज़ामत के दौरान उन 7 पुलिस वाले जख्मी भी हुए हैं और एक मोटर बाइक को आग भी लगा दी गई। लेकिन इस वक्त जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कोकाफ डिपार्टमेंट के जो चीफ मैनेजर हैं, SSP साहब, DC साहब और रेंजर्स के वहाँ के जो ऑफिसर्स हैं, सारे मिलके वहाँ पे सूरत हाल को अंडर कंट्रोल किया है और शहर में इस वक्त प्लेग मार्च चल रहा है। सिचुएशन इस वक्त अंडर कंट्रोल है और उर्स के मेले के ऊपर कंटिन्यूसली वो पाबंदी मौजूद है। तो इसलिए कल से वहाँ पे कोई मेले की बाज़ाब्ता कोई ऐसी तकरीब नहीं है जिसमें ज़ायरीन को शिरकत की इजाज़त दी जाए। जी सुहेल साहब, इंतजामिया की जानिब से ज़ायरीन से क्या अपील की जा रही है, ये भी बताइएगा। वहाँ की आवाम को अपील कर रहे हैं, सिंध हुकूमत की तरफ से मैं अपील कर रहा हूँ। वहाँ पे लोकली एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ पे अपील कर रही है कि कोरोना जैसे मूजी मर्ज से एहतियाती तदाबीर ही उसकी बचाव है
اس لیے ہم نے درگاہیں جو ہے بند کر رکھی ہیں. تو کوشش کی جا رہی ہے. اس وقت درگاہ پہ کوئی بھی اندر زائرین موجود نہیں ہے. اس وقت سچویشن ٹھیک ہے سہیل انور سیال صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں. کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں مفتی سلیم اللہ خان پر مبینہ قاتلانہ حملے کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں. تفتیشی حکام کے مطابق پولیس نے حملے میں زخمی مفتی سلیم اللہ خان سے متعلق اہم معلومات حاصل کر لی ہیں. جاوید کرم خانی، اپڈیٹ کیجیے گا، کیا کوئی پیش رفت ہو سکی ہے اس معاملے میں؟ بالکل جی، معلومات اکٹھی کر لی گئی ہیں. سلیم اللہ جس وقت گاڑی میں ان پر حملہ کیا گیا اس وقت وہ اکیلے نہیں بلکہ وہ ایک مدرسہ سلیم اکیڈمی نام کے مدرسے کے جو ہے وہ محتمم بھی ہیں، اور جس وقت وہ حملہ کیا گیا اس وقت ان کے ساتھ ان کی اہلیہ اور ایک مدرسے کی معلمہ جو ہے وہ ان کے ساتھ تھیں. ایک گولی جو ہے ان کو لگی تھی، زخمی حالت میں انہیں نجی اسپتال منتقل کیا گیا. آج جو ہے وہ ان کے بھائی کی مدعیت میں مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے. اس کے بعد تحقیقاتی ذرائع نے جو ہے تحقیقاتی حکام نے اپنی پیش رفت آگے کیا اور ان سے متعلق معلومات جمع یہ کی ہیں کہ وہ پہلے ایک سیاسی جماعت کے ساتھ وابستہ رہ چکے ہیں، اور اس کے علاوہ اور ایک پلاٹ کے اوپر جو ہے وہ اس کے حوالے سے بھی کسی سے ان کا تنازع چل رہا ہے. شبہ یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پر ان کا ذاتی رنجش کی بنا پر جو ان پر یہ حملہ کیا گیا تھا، جو ان کا پلاٹ کے اوپر تنازع چل رہا ہے. لیکن پولیس کا یہ کہنا ہے کہ تمام زاویوں سے جو تحقیقات کی جا رہی ہیں. زخمی کرنے کی جگہ جو ہے وہ ان کے گھر سے کچھ فاصلے پر تھی اور ان کے روٹ پر تھی، اس مدرسے سے گھر کی جانب اور گھر سے مدرسے جاتے ہوئے. اس دوران ان کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا. ان تمام تر علاقے کی جیو فینسنگ بھی کی جائے گی اور دیکھا جائے گا کہ کس جگہ سے نکلے اور کتنے وقت پر نکلے تھے، اور اس اتوار میں جو ہے اس وقت ان کے قریب کوئی ریکی تو نہیں کی گئی ان کی. اور اس کے علاوہ جو بات سامنے آئی اس ٹھیک ہے، تحقیقات کی جا رہی ہیں. بہت شکریہ جاوید کرم خانی آپ کا. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں. کراچی میں کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے پر انتظامیہ حرکت میں آ گئی. ضلع جنوبی کی 3 دکانیں سیل کر دی گئیں. جوبلی سینٹر کو بھی سیل کیا جا چکا ہے. راہیل بیگ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. راہیل بیگ، انتظامیہ ان ایکشن ہے، کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، انتظامیہ اس وقت حرکت میں آ چکی ہے. کرونا ایس او پیز کی جو بھی خلاف ورزی کرے گا اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. اور آج بھی اسی طرح سے کچھ دیکھنے میں آیا ہے. اگر بات کی جائے ڈسٹرکٹ ساؤتھ کی تو وہاں پر تقریباً 30 دکانیں سیل کی گئی ہیں. اور اسی طرح سے اسسٹنٹ کمشنر گارڈن کی جانب سے بھی گارڈن کے ایریا میں متعدد دکانیں سیل کی گئی ہیں، اور اس میں جوبلی سینٹر جو کہ ایک مین مارکیٹ ہے اس کو بھی سیل کیا گیا ہے. اس وقت ہم جوبلی سینٹر کے باہر موجود ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر سیلڈ کے پیپر آویزہ کیے گئے ہیں اور اس مال کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے. اسی طرح سے سیوی لائن کی جانب سے بورڈ بیسن پر تمام ریسٹورانٹس کو ہدایت جاری کی گئی ہیں. انہیں وارننگ دی گئی ہے کہ ایس او پیز کی پاسداری کی جائے اور بر وقت جو ہے دکانیں بند کی جائے، کیونکہ شہر بھر میں ہم دیکھتے ہیں کہ کرونا کی جو لہر ہے اس میں تیزی سے کیسز میں جو اضافہ ہو رہا ہے، اس کے پیش نظر حکومت کی جانب سے احتیاطی تدابیر کے طور پر نیا حکم نامہ کل جاری کیا تھا جس میں وقت بتایا گیا تھا کہ تمام راہیل بیگ بہت شکریہ آپ کا. ملک میں مہنگائی 7 ماہ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. ادارہ شماریات کے مطابق مارچ میں مہنگائی بڑھ کر 9.5% ہو گئی. فروری کی نسبت مارچ میں مہنگائی میں 0.36% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. وقاص عظیم ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. وقاص عظیم، بتائیے گا کیا بتا رہے ہیں اعداد و شمار؟ جی بالکل، ادارہ شماریات کا اعداد و شمار یہ بتا رہے ہیں کہ ملک بھر میں مہنگائی میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے اور اس وقت جو ہے مہنگائی ملک میں 7 ماہ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے. مارچ کے مہینے میں مہنگائی کی جو شرح ہے وہ 9% سے تجاوز کر چکی ہے اور فروری کے مقابلے میں مارچ میں مہنگائی کی شرح میں 0.36% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. فروری 2021 میں مہنگائی کی شرح 8.7% تھی، جو کہ اب مارچ میں بڑھ کر 9.05% ہو چکی ہے. مارچ 2020 میں مہنگائی کی شرح 10.2% تھی اور اگر رواں مالی سال کے پہلے 9 ماہ کا جائزہ لیا جائے تو جولائی سے لے کر مارچ تک مہنگائی کی جو اوسط شرح ہے وہ 8.34% تک پہنچ چکی ہے. اور مارچ کے مہینے میں شہری علاقوں میں چینی 4.82% مہنگی ہوئی ہے، جبکہ ٹماٹر 4.67% مہنگے ہوئے ہیں. آلو 9.5%. ریکارڈ اضافہ دیکھا جا رہا ہے. بہت شکریہ وقاص آپ کا. کھجور قدرت کا ایسا تحفہ ہے جسے ہر روزے دار افطار کے وقت دسترخوان کی زینت بنانا چاہتا ہے. رمضان کے قریب آتے ہی کراچی میں مختلف اقسام کی کھجور کی مانگ بڑھ گئی. رپورٹ کر رہے ہیں حبیب خان.
रमजान मुबारक करीब आते ही मुल्क भर में खजूर की मांग में इजाफा हो गया। शहर कायद की थोक मार्केटों में खजूर की खरीदो फरोख्त का आगाज हो चुका है। खजूर के कारोबार से मुंसलिक अफराद का कहना है कि मुल्क में पैदा होने वाली खजूर की मांग दरामदी खजूर से ज्यादा है। मुकामी खजूर दरामदी खजूर के मुकाबले सस्ती होती है। ज्यादा लोग जो है कम क्वालिटी वाली रेंज की लेते हैं, तो पाकिस्तानी खजूर है, अपने खैरपुर वाली असील खजूर आती है, वो ज़्यादा चलती है। ईरान की चलती है, मज़ाफ़ती खजूर आती है, ज़ायदी आती है, ईरान की चलती है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो अपनी फसल होती है, सखर की, खैरपुर की खजूर होती है, उसकी मांग तो है लेकिन ख़ास नहीं है। हमारे पास पाकिस्तान में एक ही किस्म की खजूर है। बाकी हमारे पास सऊदीया की भी खजूरें हैं, ईरान की भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सब चलती हैं हमारे पास। मुकामी खजूर में करबलीन, असलीन, रुबई और काला कोपरा दस्तयाब हैं, जिनकी कीमत 125 रुपए से 250 रुपए फी किलो में है, जबकि दरामदी खजूर में बसरा, ईरानी खजूर, अजवा और कलमी दस्तयाब हैं, जिसमें ईरानी खजूर 200 रुपए जबकि दीगर खजूर 1600 से 2200 रुपए फी किलो में फरोख्त हो रही हैं। कराची के हल्का NA 249 के ज़िमनी इंतखाब के लिए MQM पाकिस्तान ने बल्दिया टाउन में इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह कर दिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि हार जीत मसला नहीं, दुरुस्त फैसला जरूरी है। इक़्तिदार अमर की रिपोर्ट देखिए। कराची के हल्का NA 249 के ज़िमनी इलेक्शन के लिए सियासी सरगर्मियां तेज हो गयी। MQM पाकिस्तान कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बल्दिया टाउन में इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना था कि MQM ने कभी इंतखाबी इत्तेहाद नहीं किया, अवाम का नुमाइंदा अवाम के पास भेज दिया है। जीतना और हारना मसला नहीं, सही फैसला जरूरी है। आज भी पाकिस्तान के ऐवानों में जहां पर MQM बैठती है, वहां पे आम पाकिस्तानी के मसाइल को जानने वाले नुमाइंदे बैठे, जिन्होंने कई बरस तक MQM की नुमाइंदगी की है, आज भी अपने ही तबके की सही नुमाइंदे हैं। MQM के उम्मीदवार हाफिज मुरसलीन का कहना था कि पार्टी के पास एक से बढ़कर एक उम्मीदवार था। जमात ने मुकामी नुमाइंदे को टिकट दिया, जिस पर क़यादत का मशकूर हूँ। कैमरामैन आसिफ शेख के साथ इक़्तिदार अनवर, 24 न्यूज़, कराची। पाक सरजमीन पार्टी के चेयरमैन मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि हमने रातों को जागकर कराची के अवाम की खिदमत की। बल्दिया को ऐसा मॉडल हल्का बनाएंगे जो कराची और मुल्क के लिए मिसाल होगा। वो कराची में जामे बनूरिया आलमिया के दौरे और मोहतमिम मुफ्ती नोमान से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। इंशाअल्लाह ताला इस NA 249 में लोगों की मदद से हम एक ऐसा मॉडल हल्का बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला, जो कि पूरे पाकिस्तान के लिए नामसाइब हालात के बावजूद जो है वो कोशिश करके मसाइल को कैसे हल किया जाता है और ईमानदारी के साथ कैसे काम किया जाता है। मैं समझता हूँ कि हम पूरे पाकिस्तान के लिए एक रोल मॉडल के तौर पर इस हल्के को NA 249 को इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो उसको बनाएंगे। हमें सबकी फिक्र करनी पड़ेगी, सबको जोड़ना पड़ेगा, रंग मसलक की तफरीक से हमें बाहर आना पड़ेगा। इंसानों को, अल्लाह की मखलूक, इंसान जो कि अल्लाह के अशरफुल मखलूकात हैं, उसको अल्लाह ताला की सबसे प्रोडक्ट समझकर उसकी फिक्र करनी पड़ेगी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का कहना है कि PDM की 8 सियासी जमातें मुत्तहिद हैं। 24 न्यूज़ के प्रोग्राम दस्तक में एंकर रेहान तारिक से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि आज अपोजिशन की तमाम सियासी जमातें इस्तीफे दें तो फिर ये सिस्टम पर एक कारी ज़र्ब होगी। PDM के परचम तले 8 सियासी जमातें बिल्कुल मुत्तहिद है, मुत्तफिक हैं, अपने नजरियात पर कारबंद है। अपोजिशन अगर मुकम्मल तौर पे इस्तीफा दे तो ये कारी जर्ब है, ये फैसला कुन जर्ब है, ये ढांचा गिर जाएगा। लेकिन अगर एक जमात अपोजिशन की इस्तीफे ना दे तो फिर दीगर जमातों को उस हवाले से फिर सोचना पड़ेगा कि अगली लाएअमल वो कैसा बनाए। इसी मामले पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी के रहनुमा शाज़िया मरी और ANP के रहनुमा जाहिद खान ने। सबसे पहले मैं रुख करूंगी शाज़िया मरी की जानिब। शाज़िया मरी साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नून लीग के इस फैसले पर आप क्या कहेंगी? देखिए, हर जमात को अपनी सियासत करने का हक है। मुख्तलिफ जमातें हैं, आइडियोलॉजीज मुख्तलिफ हैं, मैनिफेस्टोज मुख्तलिफ हैं और यकीनन हमारे पर्सपेक्टिव भी मुख्तलिफ होंगे। गुज़िश्ता चंद रोज से हमने देखा कि बिलखुसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से कुछ अनरीजनेबल स्टेटमेंट्स आई मरीम नवाज की जानिब से, जो उनकी वाइस प्रेसिडेंट है, जिस पर हमने इजहार भी किया अफसोस का। ये तासुब दिया जाएगा कि PDM नहीं रही या PDM से हम अलग हो गए, तो इसका फायदा सिर्फ हुकूमत को होगा। हम बार-बार ये बात कह रहे हैं कि कोई ऐसा काम अपोजिशन जमातों को नहीं करना चाहिए जिससे कि उनका इत्तेहाद कमजोर नजर आए और हुकूमत को
تقویت ملے. وہ ایک بڑی جماعت جو کہ اپوزیشن میں ہے اور سندھ صوبے میں گورنمنٹ میں، اگر وہ سمجھتی ہے کہ اس کو دیوار سے لگا کر یا اس سے لا تعلقی کر وہ کوئی اپوزیشن کی سیاست کر سکتے ہیں، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. یہ ان کی غلط فہمی ہے. ٹھیک ہے شازیہ صاحبہ، ہمارے ساتھ زاہد صاحب بھی موجود ہیں، ANP کے رہنما ہیں. بہت شکریہ زاہد صاحب آپ کے وقت کا. نون لیگ نے تو آپ کی جماعت سے بھی راہیں جدا کر لی ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ اقبال کو سن رہا تھا تو اس نے کہا تھا کہ ہمارا یہ ہے کہ عید کے بعد ہم تب ٹائم دیں گے حکومت کو. دیکھیں ایک پولیٹیکل پارٹی کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی. PDM جب سربراہ اجلاس ہوگا اس میں جو بھی فیصلہ ہوگا وہ تو سب کو منظور ہوگا. جو خبر چلی تھی اس میں اور یہ اس کے اپنی بات میں تھوڑا سا فرق ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے اس سے تو ہم تنگ ہے اور PDM بنا اس کے لیے ہے. تو میرے خیال میں 8 پارٹیاں یا 4 پارٹیاں یا 10 پارٹیاں، اس وقت PDM میں 10 پارٹیاں ہیں. اپنی پارٹی میں کوئی فیصلے کرتے تو ان کی پارٹی کے فیصلے ہوتے ہیں نا، وہ تو PDM کے فیصلے نہیں ہو سکتے. PDM کا سربراہ تو مولانا فضل الرحمان صاحب ہے، اعلان تو وہ کرے گا، کوئی اور تو نہیں کر سکتے نا. باقی پارٹی ہم جتنے پارٹیز ہیں وہ اس کا حصہ ہے. PDM کا ایک منیمم ایجنڈا ہے جس پہ ہم سب متفق ہے. باقی ہر پولیٹیکل پارٹی کو آزادی ہے، وہ تو ان کے اپنا منشور ہے، اپنا سوچ اور اپنے فکر ہے، اس پہ وہ چلتے ہیں. جب تک PDM کا اجلاس نہیں ہوا یہ ساری باتیں اس وقت بیمانی ہے. براڈ شیٹ انکوائری کمیشن رپورٹ کی روشنی میں مقدمات دائر کیے جائیں گے. حکومت نے عالمی قوانین کے ماہر احمر بلال صوفی پر بھی مقدمہ چلانے کا اشارہ دے دیا. احمر بلال نے حکومتی فیصلے کو چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا. حکومت نے براڈ شیٹ انکوائری کمیشن کی رپورٹ پر کارروائی کا اعلان کر دیا. بین الاقوامی قوانین میں مہارت رکھنے والے احمر بلال صوفی پر بھی مقدمہ چلے گا. حکومتی اعلان پر رد عمل دیتے ہوئے احمر بلال صوفی کا کہنا تھا کہ حکومت نے براڈ شیٹ رپورٹ پر موقف دینے کا موقع ہی نہیں دیا. فوراً فیصلہ کر لیا گیا کہ مقدمہ درج کیا جائے گا. حکومت نے موقع نہیں دیا، حکومت نے بات نہیں موقع. جب ایک اگر رپورٹ آف فائنڈنگ آئی ہے تو عہدیدار کو ڈیزگنیٹ کرتی ہے کہ جی آپ کا نام ہے، آپ اس بارے میں مزید اپنا نقطہ نظر پیش کرنا چاہیں گے. نارمل پروسیس یہ ہوتا ہے. بہت سے فیصلے ہوتے ہیں کہ رسپانسبلٹی کرنل بنتی ہے، سول بنتی ہے، سمپلسٹ نیگلیجنس بنتی ہے، نہیں بنتی ہے، لا تعلقی ہے. تو یہ چیزیں تو دیکھی نہیں گئی ہیں. کمیٹی رپورٹ پریزنٹ ہوئی ہے اور فوراً ہی بہت ہی فاسٹ ٹریک بیس پر یکدم فیصلہ کر لیا گیا کرمنل پروسیڈنگز ہونی چاہیے. احمر بلال صوفی نے حکومتی فیصلے کو چیلنج کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت اس رپورٹ پر دوبارہ نظر ثانی کرے. صرف ایک ریکارڈ کی بنیاد پر، جبکہ باقی محکموں کا ریکارڈ غالباً کمیشن نے یہی آبزرو کیا ہے، اس کی بنیاد پر یا اس کی ایبسنس پر یہ فیصلے کی تیزی سے کرنا میں سمجھتا ہوں درست نہیں ہے. تو میں اپنا حق محفوظ رکھتا ہوں اس کو چیلنج کرنے کا اور اس کے بارے میں اپنا موقف کی مزید وضاحت کا. کیا دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کرنے والے احمر بلال صوفی پر مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ درست ہوگا؟ 2013 کی نگران حکومت میں وزیر انصاف رہنے والے احمر بلال صوفی کی قابلیت اور خدمات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں. وہ WWF کے بورڈ آف گورنر کے رکن بھی رہے ہیں، جبکہ بدعنوانی سے متعلق اقوام متحدہ کے کنونشن میں پاکستان کا موقف پیش کر چکے ہیں.